अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज़ जिसका नाम मोहम्मद सब के लिए है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उसका 40वां हिस्सा यानी पार्ट 40 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने 39वें हिस्से में क्या सुना। हमने 39वें हिस्से में सुना कि किस तरह आप हिजरत करके मदीना के करीब कुबा के मकाम पर पहुंचे। वहां आपने 14 दिन क़याम किया। वहां पर एक मस्जिद की बुनियाद भी रखी जो इस्लाम की सबसे पहली मस्जिद थी। फिर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कुबा के मकाम पर आपसे आकर मिले। फिर आप कुबा से निकलकर मदीना रवाना हुए। मदीना वालों ने आपका पुरजोश इस्तकबाल किया। आपके आने पर जोश में नारे लगाए और फिर अंसारी बच्चियों ने दफ बजाकर आपके आने की खुशी में नगमे गाए। चलिए आगे सुनते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना में दाखिल होने के बाद मदीना के हर एक सरदार एक दूसरे से पहले हाजिर होने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचते थे। उनमें से हर एक ये चाहता था कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके मकाम पर क़याम फरमाए ताकि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेज़बान बनने की इज्जत उन्हें हासिल हो। चुनांचे हर एक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास यही कहता हुआ आया कि सरकार हमारे साथ तशरीफ ले चलिए, सरकार हमारे साथ तशरीफ ले चलिए, हम आपकी हिफाजत करेंगे, हम आपको आराम पहुंचाएंगे। लेकिन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ऊँटनी की लगाम ढीली छोड़ दी और फरमाया कि इसे छोड़ दो, ये खुदा के हुक्म से खुद कहीं पर जाकर ठहर जाएगी। चुनांचे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी आपको लेकर मदीना के रास्तों से गुजरती रही। पीछे पीछे सहाबा का हुजूम, मदीना के लोगों का हुजूम बुलंद आवाज में ये कहता हुआ पीछे पीछे आ रहा था कि अल्लाहु अकबर, मोहम्मद तशरीफ ले आए, अल्लाहु अकबर, मोहम्मद तशरीफ ले आए। और पीछे बच्चियां दफ बजाकर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुश आमदीद कह रही थी, वेलकम कर रही थी। किसी मकान की छत ऐसी नहीं थी जिस पर औरतें चढ़ी भी ना हो। कोई टीला, कोई पहाड़ी ऐसी नहीं थी जहां पर लोग मौजूद नहीं हो। ये सब हबीब खुदा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर अपनी आंखें ठंडी कर रहे थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत से अपने प्यासे दिलों की प्यास को बुझा रहे थे। चुनांचे अल्लाह के हुक्म से ऊँटनी चलती रही, लेकिन जिसके भी मकान के सामने से ऊँटनी गुजरती वो ऊँटनी की नकेल को पकड़ लेता और अपने घर की तरफ मोड़ने की कोशिश करता। लेकिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि अल्लाह के बंदो, नकेल छोड़ दो और ऊँटनी के लिए रास्ता साफ करो। ये अल्लाह की तरफ से और अल्लाह के हुक्म से चल रही है। चुनांचे ऊँटनी चलती रही, आखिरकार एक मैदान में आकर रुकी और बैठ गई जहां पर आज मस्जिद नबवी है। लेकिन आप उतरे नहीं, यहां तक कि ऊँटनी थोड़ी और दूर गई, फिर पीछे मुड़कर देखा और पलटकर उस जगह पर लौट आई जहां वो पहले बैठ गई थी। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उतरे और ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ननिहाल वालों का यानी बनु नज्जार का महल्ला था। जिस जमीन पर ऊँटनी रुकी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उतरे, ये जमीन 2 यतीम लड़कों की थी जो बनु नज्जार में से ही थे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊँटनी से उतरे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ये जमीन किसकी है। तो मुआज बिन अजरा सामने आए। उन्होंने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, ये जमीन अम्र के 2 लड़कों सहल और सुहेल की है। ये दोनों यतीम हैं और मेरी तरबियत में हैं, मैं उनको राजी कर लूंगा। आप अगर यहां मस्जिद बनवाना चाहते हैं तो बनवा लीजिए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन 2 लड़कों के सरपरस्त और मुरब्बी मुआज से ये जमीन खरीद ली और हुक्म दिया कि इस जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मस्जिद बनाई जाए। अब बनु नज्जार के लोग सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने घर ले जाने के लिए एक तरह से आपस में लड़ने लगे। लेकिन हजरत अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु ने लपक कर
آپ کی اونٹنی سے آپ کا کجاوا سامان توشہ وغیرہ جتنا بھی تھا سب اپنے گھر لے کر چلے گئے۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی تو اپنے کجاوے کے ساتھ ہوتا ہے نا، اس لیے میں ابو ایوب انصاری کے گھر پر جاؤں گا۔ اور حضرت اسد بن زرارہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کی نکیل پکڑ لی، چنانچہ یہ اونٹنی انہی کے پاس رہی۔ پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کے مقام پر آپ نے قیام فرمایا جب تک مسجد اور مکان تیار نہیں ہوئے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت حاصل کرنے کے بعد بنو نجار کے تو خوشی کا کوئی ٹھکانہ ہی نہیں تھا۔ بنو نجار رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا عبد المطلب کے ننیال والے تھے۔ ادھر نجار کے جو پڑوسی تھے وہ بھی خوشی سے پھولے نہیں سما رہے تھے، کیونکہ انہیں جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک پڑوس جو مل گیا تھا۔ وہ اپنی خوشی کا اظہار اکثر ان الفاظ میں کیا کرتے تھے کہ ہم تو بنو نجار کے پڑوسیوں میں سے ہیں، زہ نصیب کہ ہمیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک پڑوس ملا۔ عورتیں اور بچے مکہ سے مدینہ پہنچ گئے۔ کوئی بھی ایمان والا اپنے ساتھ ساز و سامان مال و دولت ساتھ نہیں لا سکا تھا، کیونکہ سب چوری چھپے مکہ سے مدینہ کے لیے روانہ ہوئے تھے۔ لیکن مدینہ کے انصاری صحابہ نے ان لوگوں کے لیے اپنے گھروں کے دروازے کھول دیے، ان کے اوپر اپنی مال و دولت کو خرچ کیا، جس سے مہاجروں کو اپنی ضروریات زندگی حاصل کرنے میں مدد ملی۔ انہوں نے اپنی اپنی حیثیت سے اپنے اپنے مطابق اپنے کام شروع کر دیے۔ کسی نے تجارتیں شروع کر دی، کچھ لوگوں نے زمینوں میں اپنی کھیتی باڑی شروع کر دی، اور اس طرح صحابہ نے اپنے لیے روزی کے راستے پیدا کر دیے، اپنے خاندان والوں کے لیے گھر آباد کیے۔ جو لوگ بہت زیادہ غریب تھے، کوئی کام نہیں کر سکتے تھے، نہ کوئی گھر بنا سکتے تھے، ان کے لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان والوں کے ہی روپیے پیسوں میں سے اور مال میں سے وظیفے مقرر کرائے تاکہ ان کا گزر چل سکے۔ اور پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک زبردست دور اندیشی اختیار کی کہ مہاجروں اور انصاریوں کے درمیان بھائی چارہ اور برادرانہ رشتے قائم کیے۔ ہر مہاجر انصاری کو اپنا بھائی سمجھنے لگا، اور ہر انصاری ہر مہاجر کو اپنا سگے بھائی سے بھی زیادہ سمجھنے لگا۔ اور اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام مسلمانوں کو خدا کے راستے میں بھائی بھائی بنا دیا، تاکہ ان کے دلوں میں محبت پیدا ہو جائے، وہ سب کے سب ایک ہو جائے۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ سب مسلمان دل و جان سے ایک ہو گئے۔ ہر شخص دوسرے کے لیے وہی چیز پسند کرتا تھا جو خود اس کو پسند ہوتی تھی۔ مدینہ میں یہودی بھی بڑی تعداد میں آباد تھے۔ خود مدینے کے چاروں طرف ان کا کافی اثر تھا، اقتدار تھا۔ ایسی صورت میں جب تک مسلمان اور ان کے درمیان اتحاد نہ ہو، اس وقت تک امن و سکون پوری طرح قائم نہیں ہو سکتا تھا۔ اس لیے ایک ایسا معاہدہ، ایک ایسا ایگریمنٹ ضروری تھا جس کے بعد یہودی اور مسلمان کے درمیان اتحاد اور یونٹی پیدا ہو جائے، اور آپس کے لڑائی جھگڑے، عداوت، دشمنی اور پھوٹ باقی نہ رہے۔ چنانچہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں اور مسلمانوں کے درمیان ایک معاہدہ لکھا، ایک ایگریمنٹ لکھا، جس کے ذریعے ان کو ان کے مذہب، ان کے مال و دولت کو امان دی، یہاں تک کہ جنگ کی حالت میں بھی ان کو برابر کا شریک کیا۔ یعنی جو مال مسلمانوں کو مال غنیمت سے ملے گا وہ ان کو بھی ملے گا۔ یہودیوں میں بہت سے لوگ ایمان بھی لے آئے، جنہوں نے اس بات کا اقرار کیا کہ یہ وہی نبی ہے جن کا ہماری کتابوں میں ذکر ہے، یہ وہی پیغمبر ہے جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے بھیجا ہے تاکہ وہ سچائی کی طرف بلائے، جس سے یہودی اور عیسائی ہٹ گئے ہیں۔ مگر زیادہ تر یہودی اس بات کو نہیں مانتے تھے کہ آپ ایک نیا دین لے کر آئے ہیں جو ان کے دین سے بہتر ہے۔ تقریباً سب یہودی یہ بات جانتے تھے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی پیغمبر آخر الزماں ہیں، اور وہ آ چکے ہیں، اور یہ وہی نبی ہے جن کا ذکر ہماری کتابوں میں ہے، اور ہمارے عالم، ہمارے راہب اس بات کی خبر دیتے آئے ہیں۔ یہی خدا کے سچے نبی ہیں جو آخری زمانے میں ظاہر ہونے والے ہیں، اور وہ ہو گئے ہیں۔ اس لیے سارے یہودی اور سارے عیسائی بڑے شوق سے
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतजार कर रहे थे ताकि वो उन पर ईमान ले आए। मगर जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नबूवत, अपनी रिसालत का ऐलान फरमाया तो अक्सर यहूदी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस सच्चाई का इनकार कर बैठे, इसलिए कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक नया दीन लेकर तशरीफ लाए थे जो सबसे ज्यादा मुकम्मल मजहब है। ये बात यहूदियों को रास नहीं आई कि वो अपना मजहब छोड़कर नया मजहब इख्तियार करें। वो ये चाह रहे थे कि आने वाले नबी, आखिरी नबी, उन्हीं के दीन को लेकर आगे बढ़े। लेकिन इस्लाम रोज बरोज बढ़ता जा रहा था, फलता और फूलता जा रहा था, बल्कि अब शहर मदीना इस्लाम का मरकज बन गया था। और ये चीज से और इस बात से यहूदियों के सीनों पर सांप लौटने लगे। वो इस्लाम की जड़ें खोदने की साजिशें करने में लग गए। यहूदियों की साजिशों में से सबसे बड़ी और सबसे जबरदस्त साजिश थी वो निफाक की थी, यानी दोगलापन। यानी जाहिर में तो वो लोग मुसलमान हो जाते थे, ईमान ले आते थे, कलमा पढ़ लेते थे, मगर उनके दिल गुमराह और काले थे, क्योंकि वो दिल से मुसलमान नहीं होते थे बल्कि सिर्फ दिखाने के लिए मुसलमान होते थे और फिर मुसलमानों के अंदर रहकर वो फूट पैदा करते थे और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर एतराज़ात करके नए नए मुसलमानों को भटकाने की कोशिश करते थे। ऐसे लोगों को मुनाफिक कहा जाता है और ये इस्लाम के खिलाफ एक बहुत बड़ी साजिश थी। मगर इस्लाम खुदाई मजहब और सच्चा दीन है, इसलिए मुनाफिकों के इस निफाक से भी इस्लाम को कोई नुकसान नहीं पहुंचा, बल्कि वो फलता और फूलता रहा। इसलिए कि मुनाफिकों की बातों से ही उनकी पोल खुल जाया करती थी, फिर मुसलमान उनके करीब भी नहीं फटकते थे। अगर उनसे मिलते भी थे तो उनकी बातों पर बिल्कुल ध्यान नहीं देते थे, बल्कि अपने मजहब और अपने पाक नबी की भलाई के लिए उनसे जो भी बन पड़ता था वो किया करते थे। मैं यहां पर मदीना शहर की थोड़ी सी तारीख और थोड़ी सी हिस्ट्री बताना जरूरी समझता हूं, जैसे मैंने आपको मक्का की हिस्ट्री बताई थी। मदीना दरअसल एक बहुत पुराना शहर है। इसका पुराना नाम यसरब है और यसरब दरअसल एक शख्स का नाम है जिसने इस शहर को आबाद किया था। वो हजरत नूह अलैहिस्सलाम की 5वीं नस्ल में से था, यानी 5वीं पुश्त में से था। सबसे पहले वो इस इलाके में आकर ठहरा, फिर दूसरे भी लोग आकर यहां पर ठहरते रहे और आबादी बढ़ती चली गई। यसरब चूंकि पहले आया था और वो इस शहर का बानी था, इसलिए इस जगह को लोग यसरब कहकर ही पुकारने लगे और उसका फिर यही नाम पड़ गया। हिजरत से पहले, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत से पहले, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहां आने से पहले इस शहर की कोई खास अहमियत नहीं थी, बल्कि एक तरह से ये शहर यानी यसरब एक तरह से पूरे अरब में बदनाम था, क्योंकि यहां की आबो हवा बहुत ही ज्यादा खराब थी। लोग इस शहर को यानी यसरब को बीमारियों का घर समझते थे। यहां पर तरह तरह की बीमारियां और वबाएं फैलती और फूलती रहती थी। मगर अब इस सरजमीन की किस्मत का सितारा चमकने वाला था। इस जमीन को आसमान से भी ज्यादा बुलंदियां मिलने वाली थी। इसके मुकद्दर में इज्जत और शर्फ लिखा हुआ था, जिसका मुकाबला दुनिया की कोई जमीन नहीं कर सकती थी। यह वही सरजमीन है जिसने अल्लाह के हुक्म से उसके हबीब को अपने आगोश में पनाह दी थी। जिस वक्त सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना वतन, अपनी सरजमीन उनके लिए तंग हो गई थी, यही वो शहर है जहां के लोग उस वक्त आपकी मदद, आपकी नुसरत, आपके सपोर्ट के लिए खड़े हुए जब आपकी कौम ने आपको जुल्म का निशाना बना रखा था। यही वो शहर है जो दीन इस्लाम का सबसे पहला गहवारा बना। उसकी गोद में इस्लाम फैला और फूला। यहां से ही इस्लाम को तरक्की मिली। सबसे बढ़कर यही वो मुकद्दस सरजमीन है, यही वो पाक मकाम है
جس کی آغوش میں سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک کے لیے آرام فرما رہے ہیں۔ ہجرت کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شہر کو اپنا وطن بنایا تو اس کا نام طیبہ رکھا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس شہر کو طابہ کے نام سے پکارا۔ دراصل یہ دونوں نام طیب کے لفظ سے بنے ہیں، اور طیب کے معنی پاک ہے۔ نام بدلنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شہر کو یثرب کہنے سے منع فرمایا، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی اس شہر کو یثرب کہے گا اسے اللہ تعالیٰ سے توبہ کرنی چاہیے۔ یہ طابہ ہے، طابہ یعنی یہ پاک ہے، یہ سرزمین پاک ہے۔ مگر اب چونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اپنا وطن بنا لیا تھا، اس لیے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی مجمعین اس کو احترام کی وجہ سے مدینۃ الرسول یعنی پیغمبر کا شہر کہنے لگے۔ پھر یوں آہستہ آہستہ اسے صرف مدینہ کہا جانے لگا۔ اب چونکہ مدینہ کی آب و ہوا ٹھیک نہیں تھی، اچھی نہیں تھی، یہاں پر اکثر بیماریاں پھیلتی رہتی تھی، اس لیے ہجرت کے بعد یہاں پر آ کر بہت سارے صحابہ بیمار پڑ گئے، اور بہت سارے صحابہ میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عامر بن فہیرہ اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے۔ صحابہ اکرام بیماری کے زمانے میں اپنے وطن مکہ کو بہت یاد کرتے تھے، انہیں مکہ بہت یاد آتا تھا، اور اپنی بیماریوں کو دیکھ کر مکہ کو یاد کر کے بڑے درد بھرے اشعار بھی پڑھا کرتے تھے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اطلاع ملی کہ صحابہ کی طبیعتیں خراب ہو رہی ہے اور بیماریاں بہت بڑھ گئی ہے اور وہ اس تکلیف میں مکہ کو بہت یاد کر رہے ہیں، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہاں کی آب و ہوا اچھی ہونے کے لیے دعا فرمائی، اور ساتھ میں یہ بھی دعا فرمائی کہ اے اللہ مہاجروں کے دلوں میں مدینہ کی ایسی محبت ڈال دے جیسی مکہ کی ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پیغمبر کی دونوں دعائیں قبول فرمائی۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کے بعد مدینہ کی آب و ہوا ہمیشہ ہمیشہ کے واسطے پاک اور صاف ہو گئی، وہاں کی بیماریاں وبائیں سب ختم ہو گئی، اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ اکرام کو بھی شفا عطا فرمائی، اور ان کے دلوں میں مکہ سے بھی زیادہ مدینہ کی محبت ڈال دی۔ مدینہ میں مکہ کی طرح میٹھے پانی کی بہت کمی تھی۔ جس وقت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس شہر میں تشریف لائے تھے، یعنی مدینہ میں تشریف لائے تھے، اس زمانے میں صرف میٹھے پانی کا صرف ایک ہی کنواں تھا، تمام مدینہ والے اسی سے پانی حاصل کرتے تھے۔ اس کنویں کا نام بیر روما تھا، وہ اتفاق سے ایک یہودی کا تھا، اور پھر ہوا ایک بار ایسا کہ اس کنویں کا پانی سڑ کر بدبودار ہو گیا، اس لیے پانی کی اور زیادہ دقت پیدا ہو گئی، کیونکہ وہی ایک کنواں تھا جس سے مدینہ کے لوگ سیراب ہوتے تھے، پانی پیتے تھے۔ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا علم ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کنویں کو صاف کرنے کا ارادہ فرمایا۔ چنانچہ ایک روز آپ نے اپنے صحابہ سے پوچھا کہ تم میں سے کون ہے جو اس کنویں کو صاف کرا سکتا ہے؟ آپ کے اس سوال کے بعد سب سے پہلے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ سامنے آئے اور فرمایا اللہ کے رسول میں صاف کرا سکتا ہوں۔ اس کے بعد حضرت عثمان بن عفان نے فوراً ہی اس کنویں کی صفائی کا انتظام کیا تاکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حکم کی تعمیل میں دیر نہ ہو، اور شہر والوں کو جو پانی کی قلت اور دقت ہو رہی ہے وہ بھی دور ہو جائے۔ مگر جب کنواں صاف اور کلین ہو گیا تو اس کے یہودی مالک نے ایمان والوں کو اس میں سے پانی لینے سے روک دیا، اس لیے کہ بہت سارے یہودی ایمان والوں کے لیے ویسے ہی دشمن بنے ہوئے تھے جیسے مکہ کے قریش تھے۔ جہاں تک ان سے بن پڑتا تھا وہ ایمان والوں کے لیے مشکلات پیدا کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتے تھے۔ ان کی یہی حرکتوں کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے درمیان تحریری معاہدہ اور ایگریمنٹ کیا تھا۔ بہرحال کنویں کی صفائی کے بعد بجائے کہ اس سے مسلمانوں کو فائدہ پہنچے وہ بالکل اس کے پانی سے محروم ہو گئے۔ آج کے لیے اتنا کافی ہے، اس لیے اب ہم یہی پر رکتے ہیں کیونکہ ویڈیو زیادہ لمبا ہو رہا ہے۔ آنے والے 41ویں حصے میں یعنی پارٹ 41 میں ہم سنیں گے کہ پھر ایمان والوں کے پانی پینے کا مسئلہ کیا ہوا، اس کنویں کا کیا ہوا،
वो कुआं ईमान वालों ने कैसे हासिल किया और किसने उस कुएं को खरीदा और ईमान वालों को वक्फ किया। और आगे के हिस्सों में हम यहूदियों की साजिशों के बारे में सुनेंगे जो मक्का वालों से ज्यादा खतरनाक थी। मक्का वाले तो साफ साफ दुश्मन थे, खुले हुए दुश्मन थे, और यहूदी छुपे हुए दुश्मन थे। तो उन्होंने जो चालें चली उससे ईमान वालों को बहुत तकलीफें हुई, बहुत नुकसान हुआ। उनकी साजिशों के बारे में हम सुनेंगे। यहूदी तो आज भी साजिश करते हैं ईमान वालों के खिलाफ, लेकिन बड़े मीठे अंदाज में। यही अंदाज उनका बहुत पुराना है, ये हम आने वाले हिस्से में सुनेंगे। ठीक है, तब तक आप थोड़ा इंतजार करें और इस सीरीज के वीडियोस को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। आप शेयर नहीं कर रहे हैं और ज्यादा से ज्यादा लाइक नहीं कर रहे हैं। कमेंट आप ज्यादा से ज्यादा करें, वीडियो सजेशन में आती है, नए लोग उसको देखते हैं, तो आप ये काम जरूर करें। दूसरी बात आप लोगों से कहनी कि हमारा जो सीरत का क्विज कंपटीशन यानी सवाल और जवाब का जो इनामी मुकाबला बहुत जल्द शुरू होने वाला है, और उसके रूल्स रेगुलेशन कैसे होंगे और वो कैसा होगा, सवालात कैसे होंगे, जवाबात कैसे देने हैं, ये सारी तफसील, सारी डिटेल एक मुकम्मल वीडियो बनाकर आपकी खिदमत में हम पेश कर देंगे। इसलिए आप अलग अलग प्लेटफॉर्म पर, चाहे यूट्यूब पर हो, फेसबुक पेज पर हो या हमारे इंस्टाग्राम पर हो, सवालात करके आप खुद भी कंफ्यूज ना हो और हमें भी कंफ्यूज ना करें। थोड़ा सा इंतजार करें, सारी चीजें आपके सामने खुल के आ जाएगी। बहुत आसान है। एक बहुत अहम सवाल का जवाब मैं आपको दे दूं कि इस क्विज कंपटीशन में हिस्सा लेने के लिए कोई चार्ज नहीं है, कोई फीस नहीं है। हमने जो ताउन करने का बोला है वो इसलिए बोला है कि इसके जो प्राइज होंगे, इसके इनामात होंगे, वो ज्यादा से ज्यादा हो, ताकि बच्चे भी इसमें बढ़ चढ़कर हिस्सा लें और दूसरे मजहब के लोग भी इसमें बढ़ चढ़कर हिस्सा लें और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को सुने, पढ़े, देखें, ताकि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो असल पर्सनालिटी है, असल जो आपकी शख्सियत है, उसको समझे और लोगों के और दुश्मनों के बहकावे में ना आए। इस सारी सीरीज का मकसद भी वही है, इस क्विज कंपटीशन का भी मकसद वही है और इस सारे इनामात रखने का मकसद भी वही है। इसलिए मैं चाह रहा हूं कि ज्यादा से ज्यादा बड़े से बड़ा इनाम हो ताकि सब लोग इसमें दिलचस्पी लें। तो आप लोग जो है इसमें एंट्री फीस तो कुछ भी नहीं है, लेकिन इनामात को बढ़ाने के लिए आप इसमें सपोर्ट कर सकते हैं। आप इस बारकोड को जो आपको नजर आ रहा है, इसको स्कैन करके इस पर मिफ्ताही एंटरप्राइजेस लिख कर आ जाएगा। आप इसमें अपना सपोर्ट, अपना ताउन दे सकते हैं, अपना फंड ट्रांसफर कर सकते हैं। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आप ये काम जरूर करेंगे और आप कर रहे हैं माशाल्लाह। मुझे बेहद खुशी है। हम आप लोगों के लिए दुआ करेंगे, अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आपकी तमाम परेशानियां, मुसीबतों को अल्लाह ताला दूर रखे। तब तक मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए और पूरी इंसानियत के लिए खैर और भलाई की दुआ करते रहे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।